रंग दिया तेरे इश्क ने यूं इज़ा धड़कन शाह किस्त नंबर 9 एंड 10। आज शाहरेज़ खान और फ़िज़ा का निकाह था। सभी घर वाले इसकी तैयारी में मसरूफ़ थे। शाहरेज़ को सबसे काफ़ी उकताहट हो रही थी। ऊपर से अरुष्मान, साहिल और गुल अपनी बेसुरी आवाज़ में गाना गा गा कर मसलसल इसे तंग कर रहे थे। और आज के दिन इन पर शाहरेज़ का रोब और गुस्सा भी काम नहीं कर रहा था। गुल मसलसल अपनी फटी हुई आवाज़ साहिल के ख्याल में गा रही थी, आज मेरे भैया की शादी है, आज मेरे भैया की शादी है। तभी अरुष्मान ने भी तान छेड़ी, आज मेरे यार की शादी है, ओ आज मेरे यार की शादी है। भैया साहिल क्यों पीछे रहता, भला साहिल क्यों पीछे रहता, वो भी बीच में कूद पड़ा। छोटे छोटे भाइयों के बड़े भैया आज बनेंगे किसी के सैया। साहिल ले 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 बस शारेज़ की बर्दाश्त की मुद्दत यहीं तक थी। वो इतनी ज़ोर से धाड़ा के अंदर दाखिल होती मदिया बेगम दहल के अपने सीने पर हाथ रख गईं। क्या हुआ खान, आप इतने गुस्से में क्यों हो? मॉम इनसे बोलें 1 मिनट के अंदर मेरे रूम से अपनी शक्ल गुम करें, नहीं तो मुझे एक पल भी नहीं लगेगा इनकी शक्लें बिगाड़ने में। वो गुस्से से दांत पीसते हुए बोला, बेटा आज तो गुस्सा ना करो, आज तुम्हारी शादी है। उन्होंने नरमी से समझाते हुए कहा, इसी बात का तो रोना है। वो हल्की आवाज़ में बोला, अच्छा चलो बच्चों, अब तुम लोग अब इसे तैयार होने दो। बड़ी मॉम, ब्रो कोई दुल्हन है क्या जो इन्हें तैयार होने में वक्त लगेगा, वो तो यूं तैयार हो जाएंगे। साहिल शरारती मुस्कुराहट के साथ चुटकी बजाते हुए बोला, तैयार होने में वक्त तो हमारी फ़िज़ा आप ही लेंगी ताकि वो ब्रो के दिल में बिजलियां गिरा सकें। वो आंख विंक करते हुए बोला। सभी के चेहरों पर दबी दबी मुस्कुराहट देकर इसे और ज़्यादा गुस्सा आने लगा। मॉम इन्हें बोले रूम से बैठ जाएं और इन तीनों की तरफ इशारा करते हुए ठंडे लहजे में बोला। गुस्से से इसकी आंखें लहूरंग हो गई थी। एक तो ये थोपी हुई शादी और ऊपर से इनके ये छेड़छाड़ जो शाहरेज़ को मज़ीद गुस्सा दिला रहे थे। चलो बच्चों, मेहमान भी आने वाले होंगे, इनका वेलकम करने के लिए भी तो कोई होना चाहिए ना। वो शाहरेज़ का गुस्सा देखते हुए इन्हें बाहर ले गई। यार मॉम, ये फ़िज़ा आपी भी काफ़ी अजीब है। मैं कितनी बार इनके रूम से बाहर आवाज़ दी लेकिन वो रूम ही नहीं खोलती। 17 साला गुल ने मुंह बनाते हुए कहा, बेटा वो तैयार हो रही होगी, वो मेकअप आर्टिस्ट है, खुद तैयार हो रही होगी, टाइम तो लगेगा ना। सारे मेहमान और काजी साहब आ चुके थे, बस दुल्हन का इंतज़ार किया जा रहा था। बड़ी बहू जाओ देखो फ़िज़ा तैयार हो गई तो इसे ले आओ। ठीक है माँ जी। वो फ़िज़ा के बाहर खड़ी मुसलसल दस्तक दे रही थी ना, लेकिन ना दरवाज़ा खुल रहा था और ना अंदर से कोई आवाज़ आ रही थी। इनका दिल अनजाने खदशे से लरजने लगा था। तभी अरुष्मान अंदर की तरफ आता दिखाई दिया। बेटा मैं कब से दरवाज़ा खोल रही हूँ लेकिन फ़िज़ा ना ही दरवाज़ा खोल रही है ना ही कुछ बोल रही है। आप हटे, मैं देखता हूँ। अरुष्मान ने रूम की डुप्लीकेट चाबी लेकर दरवाज़ा खोल दिया लेकिन अंदर जाकर इन्हें काफ़ी ज़ोर का झटका लगा। क्यों अंदर फ़िज़ा क्या, इसका तो कोई नामो निशान तक नहीं था। अरुष्मान हैरान सा चलता हुआ खिड़की के पास आया जो खुली हुई थी। खिड़की के नीचे सीढ़ी रखी थी, इसे समझने में देर न लगी थी। तभी शारेज़ की मॉम की नज़र टेबल पर रखे लेटर पर पड़ी। भाग कर गई और लेटर उठाकर पढ़ने लगी। इसे पढ़ते ही लेटर इनके हाथ से छूट कर ज़मीन नीचे गिर गया था। वो लड़खड़ा कर गिरने लगी थी कि अरुष्मान ने इन्हें थाम लिया। बड़ी मॉम क्या हुआ, क्या लिखा है इसमें? वो लेटर इनके हाथ से लेते हुए बोला, अरे भाभी, क्या फ़िज़ा अभी तक तैयार नहीं हुई? बाबा जान कब से कह रहे हैं इसको लाने के लिए। रुमैसा बेगम बोलते हुए कमरे में दाखिल हुई। क्या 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 हुआ, आप दोनों चुप क्यों हैं और फ़िज़ा कहाँ है? वो इधर उधर देखते हुए बोली, रुमैसा तुम सबको यहाँ बुला कर लाओ। उन्होंने अपने आप को संभालते हुए कहा। वो नासमझ तासुरात से इनको देखते हुए बाहर चली गई। क्या बात है बड़ी बहू, आपने सबको यहाँ क्यों बुलाया है? वो कुछ नहीं बोली और चुपचाप लेटर इनकी तरफ बढ़ा दिया। क्या है वो? इसे थामते हुए बोले, प्यारे नाना जान, आपने और सब घर वालों ने मुझे बेतहाशा प्यार दिया। मेरे मांगने से पहले मुझे हर चीज़ दी और मैं आप सबके प्यार की दिल से शुक्रगुजार हूँ। लेकिन शारे से शादी करना ये मेरे लिए नामुमकिन है क्योंकि इसके जैसे संजीदा रोड और बोर टाइप इंसान से मैं शादी नहीं कर सकती। इसलिए मैं यहाँ से जा रही हूँ। और हाँ, मैं अपने क्लास फेलो में इंटरेस्टेड हूँ तो शादी भी इसी से करूँगी और मैं जानती हूँ आप मुझे माफ़ कर देंगे, जैसा कि आप मुझे हमेशा मेरी गलतियों पर माफ़ कर देते थे। आपकी फ़िज़ा। ख़त पढ़ते ही वो लड़खड़ा कर गिर पड़े और फ़ौरन अपने दिल पर हाथ रख लिया। सब भाग कर इनके पास आए थे। बाबा जान, बेहक वक्त सब इनको पुकारने लगे, इसने ऐसा क्यों किया, सबके सामने हमें रुसवा कर दिया। वो मुसलसल दिल में होते दर्द को
دباتے کراہتے ہوئے ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں بولے، بابا جان آپ پریشان مت ہوں، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ کچھ ٹھیک نہیں ہوگا، اب ہم شاریز کا سامنا کیسے کریں گے؟ وہ ہماری ضد پر وہ اس شادی کے لیے مانا تھا۔ تبھی سب کو اس کا خیال آیا۔ شاریز جو سب کو اس طرح سے اٹھ کر اندر آتے دیکھ کر آیا تھا، اس نے لیٹر میں لکھے ہر لفظ کو سنا تھا جب دادا جان پڑھ رہے تھے، اور وہ غصے سے مٹھیاں بیچتے سرخ چہرے کے ساتھ واپس چلا گیا۔ اسے جاتے ہوئے کسی نے نہیں دیکھا سوائے ارشمان کے۔ اس نے دادا جان کو گرتے نہیں دیکھا تھا۔ شاریز کو کیسے بتائیں اس بارے میں؟ دی جان نے پریشان کن لہجے میں کہا تھا، اسے بتانے کی ضرورت نہیں ہوگی کیونکہ وہ سب سن چکا ہے اور کافی غصے میں لگ رہا ہے۔ اس کی بات سن کر سب کے چہرے پر پریشانی چھا گئی تھی کیونکہ اس گھر میں سب سے زیادہ غصہ شاریز کو آتا تھا۔ ارشمان تم اس سے بلاؤ مارے دادا جان، کیا ہوا آپ کو؟ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ارش ان کا ہاتھ پکڑے ہوئے روسے سے لہجے میں بولا۔ سب کا دل کسی انہونی کے خیال سے لرز گیا تھا۔ تیمور صاحب بات کرتے ہوئے بے ہوش ہو گئے تھے۔ ارش تم گاڑی نکالو، ہمیں بابا جان کو ہاسپٹل لے جانا ہے، جلدی کرو۔ جواد صاحب اپنے آپ کو مضبوط کرتے ہوئے بولے۔ ہر کوئی تیمور صاحب کی حالت دیکھ کر ہڑبڑایا ہوا تھا۔ بھائی صاحب آپ اور بھابھی مہمانوں کو سنبھالیں، ہم بابا جان کو ہاسپٹل لے کر جاتے ہیں، آپ بعد میں آ جائیے گا۔ میں ٹھیک ہے تم لوگ جاؤ، ہم جلدی آ جائیں گے۔ ڈاکٹر کیا ہوا بابا کو؟ بابا جان کو دیکھیں خان صاحب، انہیں ہارٹ اٹیک آیا ہے اور ان کی حالت کافی کریٹیکل ہے، ابھی کچھ نہیں کہا جا سکتا، آپ ان کے لیے دعا کریں۔ شاریز کافی غصے میں اپنے فارم ہاؤس آیا تھا اور جب سے آیا تھا مسلسل سگریٹ نوشی کر رہا تھا۔ اس کا غصہ کسی طور کم نہیں ہو رہا تھا۔ اسے فضا سے شادی نہ ہونے کا کوئی غصہ نہیں تھا، اسے تو غصہ اس بات پر آ رہا تھا اس لڑکی کی وجہ سے اس کے گھر والوں کی کتنی بے عزتی ہوئی۔ اسے یہ شادی نہیں کرنی تھی تو پہلے بتا دیتی۔ ویسے بھی اس کے گھر والے اس کی ہر بات کو سر آنکھوں پر رکھتے تھے۔ تبھی اس کے موبائل پر کال آنے لگی۔ ہیلو، وہ پھاڑ کھانے والے انداز میں بولا۔ ہیلو خان، دادا جان ہاسپٹل میں ہے، تو جلدی آ جا۔ وٹ؟ دادا جان ہاسپٹل میں ہے، میں ابھی آ رہا ہوں۔ وہ فوراً باہر کی طرف بڑھا۔ سب لوگ مسلسل دعاؤں میں مصروف تھے۔ دی جان کا تو رو رو کر برا حال تھا۔ ڈاکٹر کوئی بھی مثبت جواب نہیں دے رہے تھے۔ تبھی ولی خان کی جواد صاحب کے موبائل پر کال آنے لگی۔ جواد، بابا جان کی طبیعت کیسی ہے اور ڈاکٹر نے کیا کہا؟ ہم لوگ گھر سے نکل گئے ہیں، بس آ رہے ہیں بھائی۔ ابھی ڈاکٹر کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دے رہے ہیں۔ ڈاکٹر کا کہ تبھی ڈاکٹر دروازہ کھول کر باہر آئے۔ آئی ایم سو سوری خان صاحب، ہم آپ کے والد کو نہیں بچا پائے، ہی از نو مور۔ ان کی بات کال پر سنتے ولی خان پر بجلی بن کر گری۔ ان کا اسٹیئرنگ پر رکھا ہاتھ کپ کپا گیا جس سے ان کی گاڑی میں ان بیلنس ہوئی اور سامنے سے آتے تیز رفتار ٹرک سے ٹکرا گئی تھی، اور موقع واردات پر ہی ولی خان اور ان کی بیوی کا انتقال ہو گیا۔ شاریز خان جب ہاسپٹل پہنچا تو اسے زندگی کی سب سے بھیانک خبر ملی۔ اس کے دادا جان اب اس دنیا میں نہیں رہے۔ اس کے سر سے شفقت کا سایہ چھین لیا، اس کی جنت چھن گئی تھی۔ اس کا دل دھاڑے مار کر رونے کا کیا، لیکن وہ کیسے رو سکتا تھا؟ وہ تو مرد تھا نا۔ گل اپنے ماں باپ کی لاش کو دیکھ کر بے ہوش ہو گئی تھی، اور تب سے وہ ہوش میں نہیں آ رہی تھی۔ دی جان نے آج اپنے شوہر کے ساتھ ساتھ اپنے جوان بیٹے اور بہو کو بھی کھو دیا تھا۔ کل تک ہنستا کھلکھلاتا جنت ولا آج غموں کا گہوارہ بن گیا تھا۔ آج ان تینوں کو اس دنیا سے گئے 1 ہفتہ ہو گیا تھا۔ گھر کے ہر فرد پر ایک گہری خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ سبھی گھر والے ڈائننگ ٹیبل پر موجود تھے لیکن کوئی کسی سے بات نہیں کر رہا تھا۔ شاریز سب کو اپنی طرف متوجہ کیا۔ میں کل کراچی جا رہا ہوں۔ کیوں بیٹا، کیا کوئی کام ہے آپ کو؟ نہیں چھوٹے پاپا، کام کے لیے نہیں، میں ہمیشہ کے لیے وہاں جا رہا ہوں، اب سے وہاں کی برانچ میں سنبھالوں گا۔ خان، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں بیٹا؟ میں صحیح کہہ رہا ہوں دی جان، اب میں یہاں نہیں رہ سکتا، وہ سنجیدہ آواز میں بولا۔ خان، آپ مت جاؤ بیٹا، اب ہم کسی کو کھو نہیں سکتے، آپ ہماری بھی بات نہیں مانیں گے؟ دی جان پہلے بھی تو مانی تھی، پھر کیا ہوا؟ نتیجہ تو آپ نے دیکھ ہی لیا، وہ سرد آواز میں بول کر اٹھ گیا، اور سب کے لاکھ سمجھانے اور گل کی منتیں اور رونے کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے وہ وہاں سے چلا گیا اور کراچی آ کر یہاں کی برانچ سنبھالی اور 2.5 سال اپنی محنت اور لگن سے اپنے بزنس کو آسمان کی بلندیوں پر پہنچا دیا۔ اس دوران جواد صاحب اور راہم صاحب نے کافی فورس کیا کہ وہ واپس آ جائے لیکن وہ نہیں مانا۔ ہاں، لیکن گل کے مسلسل رونے دھونے اور ایموشنل بلیک میل کرنے پر وہ کراچی سے اسلام آباد شفٹ ہو گیا، لیکن پھر بھی ان 3 سالوں میں جنت ولا کبھی نہیں گیا۔ وہ رہتا اسی شہر میں تھا لیکن گھر کبھی نہیں گیا۔
हाँ, बिजनेस पार्टीज में छोटे पापा और चाचू अक्सर अब मुलाकात हो जाती थी। फिर साहिल और गुल भी इसकी कंपनी में आ गए। हाल इंशाल मैम, आपके लिए SR के सर की कॉल आई थी। वो कह रहे थे कि वो कल अपनी फैमिली के साथ आपके घर आ रहे हैं। इनकी बात सुनकर ऐसा लग रहा है कि वो बता नहीं रहे बल्कि ऑर्डर दे रहे हैं। रोज़ी जो शारेस का उखड़ा लहजा सुनकर काफ़ी चिड़ी हुई थी, अंशाल को सारी बात बताते हुए बोली, वट, ये मिस्टर शारेस खान मेरे घर क्यों आना चाह रहे हैं, वो भी अपनी फैमिली के साथ? अंशाल हैरान होते हुए बोली, खैर इनके आने पर पता चल ही जाएगा। वो इस बात को दिमाग से झटकते हुए बोली। सभी घर वाले अंशाल के घर जाने के लिए तैयार खड़े थे। गुल बेटा, आप साहिल की गाड़ी में आ जाना, क्योंकि मेरी गाड़ी में आपकी दी जान, छोटी मामा, रूमी चाची और आपके राहम चाचू और मैं जा रहे हैं, और शारेस तो अपनी गाड़ी में आएगा। वट, मैं इस ज़राफ़े की साबुनदानी में नो मोर, नो, नेवर एवर, ऐसा कभी नहीं होगा। गुल नाक चढ़ाकर बोली, ओ महारानी विक्टोरिया, मैंने भी नहीं चाहता कि तुम मेरी प्यारी गाड़ी में बैठो। क्यों, तुम जैसे बासी फूल अगर मेरी गाड़ी में बैठेगी तो इससे मेरी ही गाड़ी की शान में कमी आएगी, जो मैं बिल्कुल नहीं चाहता। साहिल उर्फ ज़राफ़े, तुम्हारी ये हिम्मत कब? बेटा, अगर आप दोनों इसी तरह लड़ते रहे ना तो हम आपको छोड़ कर चले जाएंगे, फिर पढ़ते रहना एक दूसरे की शान में कसीदे। जवाब साहब ने झंझलाते हुए कहा, अरे नहीं नहीं छोटे पापा, मैं नहीं लड़ रही। वो तो ये, गुल बेटा आप हमारे साथ चलें और रुमैसा तुम साहिल की गाड़ी में चली जाओ। साहिल की मॉम इनके झगड़े का निकालते हुए कहा, अरुष्मान तो था ही नहीं तो कोई इसकी गाड़ी में चला जाता। मीर मेंशन के बाहर 2 गाड़ियां आकर रुकती हैं, जिसमें सब लोग निकल कर अंदर दाखिल होते हैं। एक गाड़ी और आती है, इसमें से 3 मुलाजिम निकलते हैं जिन्होंने खूबसूरती से सजे टोकरे उठा रखे थे। अस्सलाम वालेकुम। अंशाल जो लॉन्च में मौजूद थी इन्हें अंदर आता देख सलाम करती है और इन्हें बैठने का कहती है। वालेकुम सलाम बेटा, दी जान नरमी से सलाम का जवाब देते हुए इसके सर पर हाथ फेरती हैं। अंशाल को देखकर सभी की आंखों में सताइश उभरी, क्योंकि इन्हें लगा था अंशाल ही वो लड़की है जिसे शारेज़ ने पसंद किया है। तभी एक खनखनाती हुई आवाज़ लाउंज में गूंजी है। शारेज़ ने 1 सेकंड की देर किए बिना अपनी नज़रें आवाज़ की तरफ मोड़ी थी। दीद, मेरी प्यारी दीद, आप बहुत बहुत अच्छी हैं। मैंने आपको किटी लाने का कहा था, आप ले आई। यू आर शोटी शूटी, मेरी प्यारी दीद, आई लव यू सो मच। वो खुशी से चहकते हुए सीढ़ियों से उतरते हुए आ रही थी। जारी है। रंग दिया तेरे इश्क ने यूं, इज़ा धड़कन शाह, किस्त नंबर 10। दीद दीद, यू आर द बेस्ट। वो ऊपर से आके अंशाल के गले में बाहें डालकर बोली, आपको पता है दीद कितनी इतनी प्यारी है, दिल करता है मैं इसे ढेर सारा प्यार करूं। नायरा काफ़ी दिनों से इससे कह रही थी कि इसे एक सेट ला दो। अंशाल कल ही लेकर आई थी, लेकिन इसे नहीं बताया था कि इसके सोने के बाद इसके रूम में रख दी, ताकि सुबह इसके चेहरे पर सरप्राइज़ मिलने पर इसके चेहरे पर आने वाली खुशी देख सके। वो अपनी बाहें फैलाए खुशी से चहकते हुए बोली, लेकिन मेरी हनी से ज़्यादा प्यारी नहीं है। अंशाल ने प्यार से इसके माथे पर बोसा देते हुए कहा। लाउंज में मौजूद सभी लोग काफ़ी दिलचस्पी से इन दोनों बहनों का प्यार देख रहे थे, और शारेज़ तो बस एक टिक अपनी बटरफ्लाई को देख रहा था, जिसके आने से ऐसा लग रहा था हर तरफ रंग बिखर गए हों। नायरा सफ़ेद रंग का घेरेदार फ्रॉक पहने, जिस पर पिंक कलर की रेशम के धागों से गुलाब बने हुए थे, फुल आस्तीन और पिंक कलर का दुपट्टा कंधों पर डाले, वो गोल्डन कलर के बालों को पुश्त पर बिखेरे, वो शारेज़ खान को वो इस दिन से भी ज़्यादा प्यारी लगी थी। वो बगैर पलके झपकाए एक टिक से देखे गया कि इसे अपने आसपास का भी होश नहीं रहा। सभी घर वाले इसे इस तरह से नायरा को देखने पर समझ गए कि वो लड़की नायरा ही है जिसे शारेज़ ने पसंद किया है। इन्हें इसकी पसंद पर कोई एतराज़ नहीं था, क्योंकि नायरा भी इन सबको काफ़ी पसंद आई थी। तभी दीजान ने अंशाल को मुखातिब करते हुए कहा, बेटा हम यहाँ एक ख़ास मकसद के लिए आए थे। अब आपके घर में कोई बड़ा तो है नहीं, इसलिए हमें आपसे ही बात करनी होगी। जी कहिए, आपको क्या बात करनी है? अंशाल अपने मखसूस संजीदा आवाज़ में बोली। प्रीटी गर्ल, आप हमें अपनी खूबसूरत मेंशन का दीदार तो कराओ। गुल ने दीजान के इशारा करने पर नायरा को मुखातिब करते हुए बोली। ओ, ये तो नायरा भूल गई। वो होंठों को गोल करते हुए क्यूट सा फेस बनाते हुए बोली, ऐसा करते हुए वो बहुत प्यारी लग रही थी। चले मैं आपको दिखाती हूँ, और हाँ, मैं आपको अपनी किटी से भी मिलवाऊंगी। ओके, गुल ने साथ चलते हुए कहा। नायरा के जाते ही शारेज़ को लगा कि जैसे हर मंजर वीरान हो गया। और बेटा, हम अपने पोते शारेज़ के लिए आपकी बहन का हाथ मांगने आए हैं, और इसे हम अपना घर बनाना चाहते हैं। दी जान की बात सुनकर इंशाल को करंट सा लगा था। वट, आप ये क्या कह रही हैं? अभी वो छोटी सी बच्ची है,
माफ़ कीजिएगा आंटी, मैंने अभी बहन के बारे में ऐसा कुछ नहीं सोचा है। अभी तो इसके खेलने कूदने के दिन है, वो तो अभी सही तरह से इस दुनिया से मुतारिफ भी नहीं हुई और मैं चाहती भी नहीं कि वो इस दुनिया की तल्ख़ हक़ाइक़ से रोशनास हो। अभी तो वो खुद बच्ची है, वो शादी जैसी ज़िम्मेदारी क्या निभाएगी। अंशाल ने फ़ौरन इनकार करते हुए कहा। इसकी बातें सुनकर शाहरेज़ का गुस्से से बुरा हाल हो गया। आज तक इसने जो चाही थी इसे हासिल करके ही दम लिया था। ये तो फिर इसका इश्क और जुनून थी, इसकी आती जाती सांसों की ज़मानत थी। मिस इंशाल, आपकी ये बोधी दलील को मैं नहीं मानता। मुझे बस इतना पता है कि आपकी बहन से मुझे जुनून की हद तक इश्क हो गया है और मेरा इश्क की ना कोई हद है और ना कोई सरहद। और वो मेरी इसी वक्त हो गई थी जब इन पर मेरी पहली नज़र पड़ी थी और वो अज़ल से ही मेरे लिए लिखी गई हैं और अब तक मेरी ही रहेंगी। और मेरा इश्क बेरिया और पाक है, इसलिए तो मैं इससे निकाह जैसे रिश्ता बनाना चाहता हूँ। वो अपने लहजे में जुनून की आँच लिए गमगीन लहजे में बोला। अंशाल को पता नहीं क्यों इसकी आंखों में सच्चाई नज़र आई, लेकिन बात इसकी हनी की थी जिसके लिए वो ऐसे किसी पर एतबार नहीं कर सकती थी। तभी जवाद साहब अपनी जगह से उठकर इसके पास आए। बेटा, आप हम पर भरोसा कर सकती हैं। यकीन मानिए वो हमारे लिए गुल की तरह है। इन्हें हमारे घर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। वो इसके सर पर हाथ रखते इसे समझाते हुए नरम आवाज़ में बोले। उन्होंने सर पर हाथ रखा तो अंशाल को लगा जैसे इसके बाबा जान ने हाथ रखा हो। इसकी आंखों में नमी सी चमकी। इसे वो लोग काफ़ी पसंद आए थे, लेकिन इसका माजी इसे इतनी जल्दी किसी पर एतबार करने नहीं देता था। नायरा मसलसल गुल से बातें इसे पूरा मेंशन दिखा रही थी। ये है नायरा प्रिंसेस का रूम। वो खिलखिला कर बोली थी। ओ, तो ये एक प्रिंसेस का रूम है, चलो फिर दिखाओ मुझे भी। हाँ, क्यों नहीं, और किटी भी अंदर है। वो गुल को अंदर लाते हुए बोली। गुल अंदर दाखिल हुई तो हैरान रह गई, क्योंकि कमरे की हर चीज़ सफ़ेद रंग की थी। गुल को रूम काफ़ी पसंद आया। अब आप मेरी किटी से मिलो। किटी, ये है मेरी फ्रेंड गुल, चलो जल्दी से इनको हेलो बोलो। मियाओ मियाओ। वाह नायरा, ये तो मुझे हेलो कर रही है, गुल खुश होते हुए बोली। फिर वो दोनों काफ़ी देर तक इससे खेलती रहीं। अचानक शाल के मोबाइल पर कॉल आने लगी। वो इन सब से एक्सक्यूज़ करके कॉल सुनने बाहर आ गई। हाँ जहांदाद, बोलो क्या बात है। मैम, वो जो नायरा बीबी को फॉलो कर रहे थे, इनके बारे में पता चल गया है। वो किराए के गुंडे हैं, इन्हें ऐसा करने के लिए पैसे मिले थे और जिसने पैसे दिए थे वो सजाद नाम का आदमी है जो चोरी डकैती और बहुत से बुरे कामों में मुलविस है, और इसका नाम एक कोठे से भी जुड़ा हुआ है जहाँ वो लड़कियों को ट्रैप करके भेजता है। और जहांदाद की बात सुनकर इसके चेहरे पर गहरी तशवीश नज़र आने लगी, क्योंकि ये सजाद नाम का आदमी कोई और नहीं बल्कि नायरा की मामी का भाई है, जिसने नायरा को कोठे पर बेचने की कोशिश की थी। ओके जहांदाद, मैं तुमसे बाद में बात करती हूँ। और हाँ जहांदाद, तुम इस सजाद नामी शख्स के पीछे आदमी लगा दो जो इस आदमी की पल पल की खबर दे। ओके मैम। अंशाल के चेहरे पर गहरी परेशानी छा गई थी। काफ़ी सोचने के बाद इसने वो फ़ैसला किया जो आम हालात में नहीं करती। इसने इस रिश्ते को मुस्बत जवाब देने का फ़ैसला किया। इसे ये फैमिली काफ़ी अच्छी लगी थी और शाहरेज़ खान को वो पिछले 3 सालों से जानती थी और इसके बारे में कोई काबिल एतराज़ बात नहीं सुनी थी। और सबसे बड़ी वजह इस रिश्ते को हाँ करने की थी कि वह नायरा की सेफ्टी थी। ऐसा नहीं था कि वो इसकी हिफाजत नहीं कर सकती थी। इसने अपने लिए जो राह चुनी थी वो नहीं चाहती थी कि इसका असर नायरा की ज़िंदगी पर पड़े। अंदर आते इसने इन्हें हाँ में जवाब दे दिया था, जिसे सुनकर सबके चेहरे खुशी से खिल उठ गए थे। और रहा शाहरेज़, तो इसे ऐसा लगा था मानो इसे हफ्ता अक़लियत मिल गया हो। इसकी निगाहें बार बार दरवाजे की तरफ जाती जहाँ से नायरा गई थी। तभी गुल नायरा मुस्कुराते हुए अंदर दाखिल हुई। नायरा की नज़र जैसे ही शाहरेज़ खान पर पड़ी तो इसे काफ़ी हैरानगी हुई। अरे प्रिंस, आप यहाँ क्या कर रहे हैं? शाहरेज़ को इसके मुंह से अपने बारे में सुनकर बहुत खुशी हुई कि इसकी बटरफ्लाई से याद रखे हुए है। हनी, आप इन्हें जानती हो? यस दीद, मैंने आपको बताया था ना प्रिंस के बारे में। इन्होंने बैड बॉयज़ से बचाया था मुझे। और वो माल वाली बात का हवाला देते हुए बोली। थैंक्स मिस्टर शाहरेज़, आपने मेरी बहन की हेल्प की। अगर मैं इन्हें नहीं बचाता तो फिर ये मुझे मिलती कैसे? बेटा, हम चाहते हैं कि आज 3 दिन बाद जुमे के मुबारक दिन निकाह रख लें। अरे इतनी जल्दी कैसे बेटा? मेरी ज़िंदगी ही कितनी बची है, आज हूँ कल ना रहूँ, इसलिए मैं चाहती हूँ अपने बच्चे की खुशी देख लूँ। दी जान, कैसी बातें करें, आपको खुदा लंबी उम्र दे। अभी तो आपको बहुत सारा वक्त बिताना है हमारे साथ। और फिर निकाह और रुखसती के बारे में सारी बातें तय करके चले गए। बाबा, क्या मैंने ठीक किया नायरा के लिए ये फ़ैसला करके? बाबा, मैं नहीं चाहती कि इसके साथ कुछ भी गलत हो। मैं जानती हूँ बाबा कि इसके बगैर रहना
آسان نہیں ہوگا لیکن مجھے رہنا ہوگا بابا، اس کے لیے، اس کی خوشحال زندگی کے لیے۔ بابا آپ میری ہنی کے لیے دعا کرنا، وہ ہمیشہ خوش رہے، اس کی زندگی پر کوئی غم کا سایہ بھی نہ پڑے۔ انشال اپنے بابا کی فوٹو فریم پر ہاتھ پھیرتے نم آواز میں بولی اور پھر فریم کو چوم کر اٹھ گئی۔ ابھی اسے نائرہ کو بھی اس کے بارے میں بتانا تھا، پتہ نہیں وہ کیسے ریئیکٹ کرے گی، کیونکہ نائرہ بھلے ہی 19 سال کی ہو گئی تھی لیکن اس کے اندر باقی لڑکیوں کی طرح ان سب باتوں کی سمجھ نہیں تھی، کیونکہ انشال نے ہمیشہ اسے ایک بچی کی طرح ٹریٹ کیا تھا۔ آج کل ارشمان ایک کیس کے پیچھے کافی محنت کر رہا تھا، اس لیے وہ گھر والوں کے ساتھ نہیں جا سکا تھا۔ کوئی اور وقت ہوتا تو وہ ہر کام کو پسے پشت ڈال کر اپنے جان سے پیارے بھائی اور دوست کی اس خوشی میں ضرور شامل ہوتا، لیکن یہاں بات اس کے فرض کی تھی، جس کے سامنے اس کے لیے کوئی بھی رشتہ اور کوئی بھی وجود، یہاں تک کہ اس کی جان بھی کوئی معنی نہیں رکھتی تھی۔ وہ اپنی جان کو اپنے ہم وطنوں پر، اپنے ہم وقت اور اپنے وطن پر قربان کرنے کے لیے تیار رہتا تھا۔ سر وہ پاکستان آ رہا ہے، زمان نے اندر داخل ہوتے ہوئے اسے اطلاع دی تھی۔ زمان تمہیں پکا یقین ہے کہ وہ آ رہا ہے؟ میرا مطلب یہ ہے کہ وہ انسان شناخت تبدیل کرتا رہتا ہے، کیونکہ اسے بھی پتہ ہے کہ پولیس اس کے پیچھے ہے، جس سے بچنے کے لیے وہ اپنی پہچان کو اور رہائش گاہ کو آخری حد تک چھپانے کی کوشش کرے گا۔ نہیں سر، یہ خبر 100% سچ ہے اور وہ اس ویک کے اندر ہی پاکستان پہنچ جائے گا۔ اگر یہ خبر سچ ہے تو اس بار اس کا ڈی ایس پی ارشمان خان سے سامنا ہوگا، اس کے شکنجے سے بچ پانا ممکن ہی نہیں، ناممکن بھی ہے۔ زمان تم مجھے اس کی پل پل کی خبر دیتے رہو۔ ہاں، اس کی پاک سرزمین پر قدم رکھتے ہی ہمیں اس کو کچھ ایسا بڑا جھٹکا دینا ہے تاکہ اس کو معلوم ہو جائے کہ اس وطن کے رکھوالے اپنے وطن کے دفاع کے لیے ہر آن تیار رہتے ہیں۔ سر ایک بات اور پتہ چلی ہے، وہ یہاں بہت بڑی ڈیل کرنے کے لیے آ رہا ہے۔ اور سر آپ تو سمجھ ہی گئے ہوں کہ ڈیل کس چیز کی ہوگی۔ اوکے اب تم جاؤ۔ دوسری طرف انشال کو بھی انفارمیشن مل چکی تھی کہ وہ پاکستان آ رہا ہے، اور اس خبر نے برسوں سے اس کے اندر جل رہی آگ کو بھڑکایا تھا۔ بابا وہ آ رہا ہے، اس بار آپ کی بیٹی کمزور نہیں ہے بابا، آپ کی بیٹی نے اس پل کا شدت سے انتظار کیا ہے، اب وہ اپنا انتقام لے گی، ایک ایسا انتقام جس سے پھر کسی کی ہمت نہیں ہوگی کسی اور کے ساتھ ایسا کر سکے۔ وہ خیالوں میں اپنے بابا کو مخاطب کرتے ہوئے مضبوط لہجے میں بولی تھی، اس لیے وہ اتنی جلدی نائرہ کے نکاح اور رخصتی کے لیے مان گئی تھی تاکہ وہ برسوں پہلے اپنے بابا سے کیے گئے وعدے کو پورا کر سکے۔ 3 دن بعد آج شاریز خان اور نائرہ کا نکاح تھا۔ انشال نے جب نائرہ کو نکاح کے بارے میں بتایا 3 دن پہلے، ہنی میری جان، میں نے آپ کے بارے میں ایک ڈیسیژن لیا ہے، کیا آپ میری بات مانو گی؟ دید یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے، آپ جو بھی میرے لیے کرتی ہو وہ بیسٹ ہوتا ہے، آپ جو بھی کہیں گی میں مانوں گی۔ وہ اس کے گلے لگتے ہوئے پیار سے بولی، ہنی میں نے آپ کی شادی کا فیصلہ کیا ہے، 3 دن بعد آپ کی شادی ہے۔ دید میری شادی؟ واؤ دید کتنا مزہ آئے گا نا، میں پیارے پیارے ڈریس پہنوں گی اور جولری بھی وہ جیسے موویز میں برائڈل پہنتی ہیں، اور ڈھیر سارے گیسٹ بھی آتے ہیں نا، ارے کتنا مزہ آئے گا۔ وہ خوشی سے چہکتے گول گول گھومتی مسلسل بول رہی تھی۔ انشال تو سر پر ہاتھ رکھے اسے دیکھ رہی تھی، کہاں اس نے اس کی شادی کا فیصلہ کر لیا ہے؟ یہاں اس کی پیاری ہنی کی معصومیت اور بچپنا ہی نہیں ختم ہو رہا، کچھ بھی ہو لیکن اس کے چہرے پر یہ معصومیت اسے اور خوبصورت بناتی ہے۔ دید میں آپ کو بتا دوں کہ میں اپنی کٹی کے لیے بہت ساری شاپنگ کروں گی اور آپ مجھے منع نہیں کریں گی۔ شادی اس کی خود کی تھی اور وہ اپنی کٹی کی شاپنگ کا سوچ رہی تھی۔ اوکے میری جان، آپ جو چاہے لے لینا اپنی پیاری کٹی کے لیے۔ دید یو آر دی بیسٹ۔ وہ انشال کے گالوں پر کس کرتے ہوئے باہر بھاگ گئی تھی۔ کیوں؟ ابھی یہ خبر اسے اپنی کٹی کو بھی تو دینی تھی۔ سارے گھر والے پچھلے 3 دن سے خان ولا یعنی شاریز کے گھر ہی میں موجود تھے۔ پورے ولا کو برقی کمکموں سے سجایا گیا تھا۔ پورے ولا کو شاریز اپنی نگرانی میں شہر کے سب سے بڑے ڈیکوریٹ کروا رہا تھا۔ اس نے نکاح کا جوڑا اپنی پسند کا لیا تھا، جو فل سفید رنگ کا گاؤن تھا جس کے بازو فل آستین کے تھے اور اس پر موتیوں کا کام کیا گیا ہوا تھا۔ سب لوگ تیار کھڑے گل کا انتظار کر رہے تھے جو نکلنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ آخر تنگ آ کر دی جان نے کہا، رمیسا بہو تم یہیں رکو اور گل کو لے کر ساحل کی گاڑی میں آ جانا، کافی وقت لگ رہا ہے اور نیک کام میں دیر کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ دی جان کافی دیر سے شاریز کی بے چینی محسوس کر رہی تھی، جس کا بس نہیں چل رہا تھا وہ کس طرح جلد سے جلد اپنی بٹرفلائی کے پاس پہنچ جائے۔ دی جان کی بات سب کو ٹھیک لگی، اس لیے سب چلے گئے سوائے رمیسا بیگم اور گل اور ساحل کے۔ ساحل کا تو منہ ہی بن گیا، مطلب کہ اسے اس باسی پھول کا انتظار کرنا پڑے گا۔
یہ بھی دن آنا تھا۔ تھوڑی دیر بعد ہی تیار ہو کر سیڑھیوں سے اترتے نظر آئی۔ اس پر نظر پڑتے ہی ساحل کی نگاہیں تھم سی گئی تھیں۔ اسے لگا وقت رک سا گیا ہے۔ وہ ایک ٹک اسے دیکھے گیا۔ تبھی رومی چاچی نے کھنگارتے ہوئے اسے اپنی طرف متوجہ کیا۔ کیا ہوا بیٹا جانی، کچھ ہو رہا ہے کیا دل میں؟ وہ شرارتی آواز میں بولی۔ ان کی بات سن کر ساحل ایک دم سٹپٹایا تھا۔ گل چلتے ہوئے ان کے پاس آئی۔ رومی میں کیسی لگ رہی ہوں؟ وہ ان کے آگے گول گول گھومتے ہوئے بولی۔ تبھی ساحل بول پڑا، آپ کی بارگاہ میں ایک شعر عرض کیا، ارشاد فرمائیے۔ ایک لڑکی کو دیکھا تو ایسا لگا جیسے کانٹوں کے جھاڑ، جیسے زہر کے پہاڑ، جیسے ڈینگو بخار، جیسے بچھو کے ہار، جیسے چڑیل کا روپ، جیسے نیم کا سوپ، جیسے دشمن نے دی ہو کوئی بددعا۔ گل جو سمجھی تھی شاید وہ اس کی خوبصورتی پر کوئی اچھا سا شعر کہے گا، وہ اس کے شعر پر جل بھن گئی تھی۔ تبھی دانت پیستے ہوئے وہ اسے گھورتے ہوئے بولی، تجھے پیٹنے کو دل کرتا ہے او زرافے، تجھے پیٹنے کو دل کرتا ہے، جو بھی منہ میں آئے وہ تو بکتا ہے۔ ساحل تیری آنکھوں کے ڈیلے بڑے بڑے، تو گھورے مجھ کو کھڑے کھڑے۔ ساحل اس کے گھورنے پر چوٹ کرتے ہوئے بولا۔ اس کی بات سن کر گل کہاں پیچھے رہنے والی تھی۔ گل چین سے مجھ کو جینے نہیں دے، پنگا لے مجھ سے گھڑی گھڑی۔ اچانک فضا میں رومی چچی کا بے ساختہ قہقہ گونجا۔ وہ جو کافی دیر سے اپنی امڑنے والی ہنسی روک رہی تھی، جب برداشت نہیں کر پائیں تو بے ساختہ ہنس پڑی۔ او میرے سویٹ گڈز، آپ لوگ اپنی گولہ باری بند کرو اور فوراً یہاں سے نکلو، نہیں تو آپ دونوں اپنے جان سے پیارے بھائی جان کی شادی مس کر دو گے۔ آپ دونوں کے ساتھ ساتھ میں بھی، اور امی، اس زرافے کی وجہ سے ہم کافی لیٹ ہو گئے ہیں، چلو نکلتے ہیں۔ او ہیلو، میری وجہ سے نہیں بلکہ تمہاری وجہ سے لیٹ ہوئے ہیں، کیونکہ تم نے اپنی چڑیل جیسی شکل کو انسانوں والی حالت میں لانے کے لیے اتنا وقت لیا ہے۔ وہ دونوں پھر سے شروع ہو گئے تھے۔ رومی چچی نے اپنا سر پکڑ لیا کہ یہ دونوں نہیں سدھرنے والے۔ اب اگر تم دونوں نے اپنی یہ بحث بند نہیں کی تو میں نے شاریز کو کال کر لینی ہے۔ اور بیٹا ساحل، تم تو اپنی خیر منانا، کیونکہ آج اگر تم نے کوئی ایسی ویسی حرکت کی تو وہاں پر تمہارے وہ پولیس آفیسر بھائی بھی موجود ہوں گے جس سے تمہیں کوئی نہیں بچا سکتا۔ شاریز کی دھمکی پر وہ دونوں فوراً تیر کی طرح سیدھے ہوتے دروازے کی طرف بھاگے تھے۔ جاری ہے۔